वकास शेख साहब। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। थैंक यू सर। मैं कल से बजट के फिगर्स देखता रहा और बजट को पढ़ने की कोशिश की। फिर यहां से बहुत सी आवाजें आई कि जी हमने तो बजट पे बात ही नहीं की है, हर इशू पे बात हो रही है, बजट पे बात नहीं हो रही है। मैं बजट पे हमारे लोग क्या बात करें? बजट तो सिर्फ टैक्स एंड टैक्स है। यहां से लोगों ने बजट पे बात नहीं की। मैंने वहां भी बजट पेश करने वाली सरकार जो है उनके दोस्तों की गुफ्तगू भी सुनी है। जितना माशाल्लाह उन्होंने अपने बजट को डिफेंड किया मैं वो भी सुन चुका हूं। और इनकी इत्तेहादी पार्टी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दोस्तों ने जो गुफ्तगू की है बजट के हवाले से, जिस तरह अवामी उमंगों की तर्जुमानी की है, जिस तरह इनकी क़यादत में से तकरीरें हुई हैं, वाज़ेह तौर पे पीपल्स पार्टी के मेजॉरिटी दोस्तों ने कहा कि ये जो बजट है ये अवामी उमंगों का तर्जुमान नहीं है। खुदा करे, मैं ये दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला इन्हें ये हिम्मत दे कि ये जो बात है कि ये बजट अवामी उमंगों का तर्जुमान नहीं है, इस पे खड़े रहें और कहीं ऐसा ना हो कि जमहूरियत के मफाद में, जैसे अभी यहां कहा गया कि हमने पहले चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के लिए सपोर्ट किया था, अब चार्टर ऑफ इकोनॉमी के लिए सपोर्ट करेंगे। भाई आप क्लेम करते रहे हैं कि आप मजदूरों की पार्टी हैं, क्या इकोनॉमिक सर्वे में लिखा हुआ है मजदूरों के हवाले से? आप गरीब की बात करते रहे, गरीब के साथ क्या किया है? एजुकेशन की बात करते रहे, एजुकेशन के साथ क्या किया है? हेल्थ के साथ क्या किया है? अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। हय्य अला स्सलाह, हय्य अला स्सलाह, हय्य अलल फलाह, हय्य अलल फलाह। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह। वकास शेख साहब का माइक खोल। जी सर। कल हमारे एक दोस्त जो वजीर हैं वो बड़ी सुर में और लय में तकरीर कर रहे थे और करते करते बार बार उन्होंने चिल्लाना शुरू किया कि आपको इस चीज पे एतराज है, हमने ये अच्छा काम किया, आपको इस चीज पे एतराज है, आपको इस चीज पे एतराज है। तो मैं अपने उस दोस्त को और इस हाउस को बताना चाहता हूं हमें बहुत सी चीजों पे एतराज है सर, एतराज नहीं है, हमें बड़ी तकलीफ है कि आपने ये जो अवाम दुश्मन बजट पेश किया है। हमें तकलीफ है कि आपने सैलरीड क्लास को तबाह कर दिया है टैक्स के वजन से। हमें इस बात की तकलीफ है कि वो जो टीचर्स और रिसर्चर्स थे जिनको पिछले कई सालों से टैक्स का रिबेट दिया जाता है 25%, आपने माशाल्लाह आपने वो रिबेट उन टीचर्स से, मुअल्लिम से, उस्ताद से यूनिवर्सिटियों के और रिसर्चर से वो आपने विड्रॉ कर लिया है। आपने हेल्थ पे सब्सिडी जो है वो रिवोक की है, आपने खाने के ऊपर टैक्सेस लगाए हैं, आपने इंसानों के खाने पे तो जो टैक्सेस लगाए ही लगाए,
سبسڈیز آپ نے وڈرا کی ہی کی، آپ نے جانوروں کو بھی معاف نہیں کیا ہے، آپ نے کیٹل فیڈ کو جو ہے اس پہ بھی، جو کہ ایک شیڈیول کے اندر آپ اس میں تبدیلی کر ہی نہیں سکتے تھے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں تکلیف ہے اس لیے کہ آپ ایگریکلچر کے لیے کچھ نہ کر سکے بلکہ آپ نے اس کو تباہ کیا ہے۔ ہمیں تکلیف ہے کہ آپ نے ایکسپورٹر کو تباہ کر دیا ہے۔ ہمیں تکلیف ہے کہ آپ جو ہے وہ ڈیولپمنٹ بجٹ کے نام پہ یہ جو سیاسی رشوت دینا چاہتے ہیں، ایک طرف آپ نے جو ہیلتھ پہ سبسڈی وڈرا کی ہے وہ 30 ارب روپے کی ہے، اور دوسری طرف آپ 75 ارب روپے کی ڈیولپمنٹ سکیمز دینا چاہتے ہیں۔ میں تو سمجھ نہیں آتی کہ آپ نے یہ کس حوالے سے یہ فیصلہ کیا ہے۔ اور جو پولٹری کی آپ نے وڈرا کی ہے وہ کم از کم 42 ارب سے اوپر بنتی ہے۔ اس کا یہ مطلب ہے کہ اب خوراک کے جو آگے معاملات ہیں وہ آگے کیا ہوگا وہ آپ کو پتہ لگے گا۔ آپ کا ایک جو اہم معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ ہماری جو مڈل کلاس ہے، ڈپٹی اسپیکر صاحب، ہماری جو مڈل کلاس ہے، جو شرنکنگ مڈل کلاس ہے، آپ نے اس کو اور دبا دیا ہے، اس پہ اتنے ٹیکسز لگائے ہیں کہ اب کوئی ان کے لیے راستہ نہیں رہ گیا ہے کہ وہ کس طریقے سے ڈے ٹو ڈے لائف میں جو ہے اپنا لائیولیہوڈ اس کو یقینی بنا سکے، سفید پوشی کا بھرم رکھ سکے، بچوں کی فیسیں دے سکے، گاڑی میں پیٹرول، آپ نے پیٹرول لیوی بھی بڑھا دی ہے، گاڑی میں پیٹرول ڈلوا سکے، اسکولوں کی فیسیں، اور تو اور چیریٹیبل ہاسپٹلز، یار چیریٹیبل ہاسپٹلز کی جو سپلائیز ہیں وہ بھی آپ نے ٹیکس کر دی ہیں، یعنی کہ آپ نے ان کو بھی نہیں چھوڑا۔ فارماسیوٹیکلز جو ہیں آپ نے ان کی ایگزمپشن بھی وڈرا کر لی ہے، پھر یہ کہتے ہیں کہ آپ بجٹ پہ بات نہیں کرتے۔ بجٹ کے کس حد پر آپ بات کریں؟ ہر چیز جس سے عوام کو ریلیف مل سکتا تھا آپ نے اس کو تباہ کر دیا ہے۔ آپ مزے کی بات دیکھیں کہ ایف پی آر کا جو ہدف تھا پچھلے سال وہ 9,415 ارب روپے کا تھا، آپ کو ریوائز کرنا پڑا، اور ریوائز کر کے آپ 9,252 پہ لے گئے، اور وہ بھی ابھی تک کلیکٹ نہیں کیا۔ مگر کیا جن بٹھائے ہوئے ہیں آپ نے اپنی منسٹری کے اندر، انہوں نے اس دفعہ وہ ہدف نامکمل ہو سکا اس کو آپ لے گئے ہیں 12,970 کے اوپر، یعنی کہ پچھلا مکمل نہیں ہوا، اور 3,718 ارب روپے۔ اور کتوں کٹو گے پیسے؟ اس ساری ہڈیاں چنے چھوڑو گے؟ کہاں سے یہ نکالیں گے؟ لوگ پچھلے پیسے دے، ٹیکس ٹیکس ٹیکس۔ There has to be a taxable income. If there will be no income, there will be no tax. آپ نے تو بندوں کو اس قابل چھوڑا ہی نہیں کہ وہ آپ کو ٹیکس دے سکیں، مگر پھر آپ نے ہمیں نچوڑنا ہے، اور نچوڑ کے آپ نے یہ جو ناکام آپ کے ٹارگٹس ہیں، میں یہ سوال کر رہا ہوں، مجھے امید ہے کہ حکومت کا کوئی بندہ جواب دے گا، پیسے پورے کتوں کرو گے؟ ساڈے کو تو شکت نہیں رہے گی، پاکستانی عوام کو تو پیسے دینے رہ نہیں گئے۔ بجلی کا ذکر بار بار کرتے تھے، میں کروں گا۔ ہر پارٹی نے کہا 300 یونٹ فری، پیپلز پارٹی نے کہا، نون لیگ نے کہا، ایک نوے بھی آ گئے نے وہ آئی پی پی والے، انہوں نے بھی کیا 300 یونٹ، ان کا بھی ایک صدر یہاں بیٹھا ہوتا ہے، اس نے بھی کہا 300۔ سر آپ یہ دیکھیں، مذاق ہے کہ بجلی کے حالیہ بلوں میں جو پروٹیکٹڈ کیٹیگری اور نان پروٹیکٹڈ کیٹیگری کا فرق سمجھے کہ 200 یونٹ کا بل ہے 3,083 روپے، یہ سر سننے والی بات ہے، 200 یونٹ کا بل ہے 3,083 روپے، 201 یونٹ کا بل ہے 8,154 روپے، صرف ایک یونٹ سے۔ اضافی یونٹ جو ایک بنا وہ 5,071 روپے، مطلب 200 یونٹ سے اوپر ایک یونٹ کا بل 5,071 آ سکتا ہے۔ اس غریب، دیکھیں اس کا نوٹس کون لے گا سر؟ مجھے آپ یہ بتائیں کہ اگر آپ اگلے 6 ماہ تک اس کو مسلسل دیتے رہیں تو آپ کو وہ ایک یونٹ پڑتا ہے 30,000 روپے کا۔ یہ کی کر رہے ہو تسی عوام نال؟ 300 یونٹ فری دینے والے ایک یونٹ کا 6 مہینے میں 30,000 روپے وصول کر رہے ہیں، پھر تسی سانو کہندے ہو کہ جناب آپ بجٹ پہ بات نہیں کرتے ہو۔ کیڑی گل کریے بجٹ پہ تواڈے نال؟ بجٹ پہ تو بات کرنے والی ہے نہیں، آپ نے تو کباڑا نکال کے رکھ دیا لوگوں کا۔ پھر آپ کہتے ہیں کہ ٹیکس جو ہے اسی کو ٹیکس کیا جا رہا ہے، ٹیکس جو ہے اسی کو ٹیکس کیا جا رہا ہے، ٹیکس بیس جو ہے آپ اس کو ایکسپینڈ کرنے کی بجائے، نیٹ کو ایکسپینڈ کرنے کی بجائے وہ جو بیس ہے اسی کو ڈیپن کرتے جا رہے ہیں۔ آپ کا جو فائنانس منسٹر تھا وہ اس دن بات کر رہا تھا ٹرانزیشن کی، کہ جی وہ جو آپ کی کنزمپشن سینٹرک ہے اس سے آپ نے جانا ہے انویسٹمنٹ سینٹرک۔ کیسے؟ ایکسپلین کرو نا، اکنامک سروے میں تو نہیں لکھا ہوا، تم نے بھی گفتگو نہیں کی، کیسے جانا ہے؟ صرف کہانیاں سنانی ہے؟ مطلب آپ ملک چھوڑ کے چلے گئے، آپ ہالینڈ کے شہری بن گئے، اتھوں اگلے تو سب جھنڈا دکھایا گڈی دے ہوتے تسی واپس آ کے دوڑ کے، اور آپ اب ہمیں بتا رہے ہیں کہ آپ نے کیسے راتوں رات وہ جو کنزمپشن ہے اس کو آپ نے انویسٹمنٹ کی طرف لے کے جانا ہے۔ تو کیا بات کرے سر، اس میں تو ایسی چیزیں ہیں کہ اس میں بات کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ میں صرف دوسری بات کرنا چاہتا ہوں، ہمارے لیڈر کے اوپر دوستوں نے بات کی ہے،
लंबी चौड़ी बात नहीं करता, मुझे सिर्फ ये बताएं, कोई एक पार्टी इस ऐवान में मौजूद है, किसी एक पार्टी का ऐसा लीडर है जो खुद जेल में हो, उसके उम्मीदवार रूपोश हो या इश्तिहारी हो? अभी हमारे बिलाल एजाज के ऊपर उसने कहा 48 पर्चे हैं, हल्कों में ना जा सके, सिर्फ लीडर की तकरीर पे, ना लीडर का जलसा, ना उम्मीदवार का जलसा, ना कोई कैंपेन, ना कोई फोटो, ना कोई बैनर, ना कोई पोस्टर। मैं देखना चाहता हूं किसी का मुंह, किसी लीडर का यहां पे बैठे हुए कि ऐसी पार्टी, ऐसा लीडर जिसकी तस्वीर के ऊपर बगैर उम्मीदवार देखे लोगों ने लाखों वोट दे दिए हैं, और आप बात करते हैं इमरान खान से मुकाबला करने की, किसी का मुंह नहीं है उससे मुकाबला करने की। एक इमरान खान बैठा जेल में है, सारी हुकूमत ने उंगली तो नचाया जी, दिन रात, चाहे उधर बैठे हैं चाहे इधर बैठे हैं। इमरान खान के मैं अगले दिन, अगर मुझे मौका दें सर, हुकूमत के चंद दोस्तों के साथ बैठे थे यही आपके दफ्तर में, एक बड़े सीनियर और संजीदा आदमी जो हुकूमत के हैं, उन्होंने कहा सिस्टम रैप अप होना जी है, सिस्टम रैप अप होना की होना जी, बस ये मस्ती ने जो किया ना, ये सिस्टम रैप अप हो जाएगा। मैं कहा जो मस्ती ने कीता है मेरी गारंटी ले लो, सिस्टम में दी वही तो रैप अप को नहीं जो होना, मैं लिख के दे देना जो तुसी नहीं कर रहे ना, ये सिस्टम होती वजह तू रैप। देखिए हमें तो खुदे लाइन लगाया हुआ है, जेलों में रूपोश, पर्चे, थाने, पुलिस। अभी परसों हमने एहतजाज किया तो उसमें मैं खुद FIR अपने पे करवा के आया हूं, ठीक हो गया सर। तो अगर ये रैप अप होना है तो जेड़े काम वास्ते तुहानू लियांदा सी, तुसी नलायकी तुहाडी पे तुसी वो कर नहीं सके, इस वास्ते रैप अप होना जी। वजीर भी बन गए, वजीर आजम भी बन गए, डिलीवर हो कुछ नहीं सकिया। साडी वजह तो रैप अप नहीं होने लगा, साडी वजह तो होंदा तो फिर तो पहले ही हो गया होंदा, तुसी बैठे ही ना होते थे। ये तो रैप अप होना बिकॉज यू फेल्ड टू डिलीवर, यू कुड नॉट डिलीवर। इवन जो आपके आका आपको लेकर तुसी उन्होंने भी राजी नहीं कर सके, तो कहते भाई छुट्टी करा, दूसरे को मौका दो, दूसरे भी खुश ने। देखो तकरीरें कैसी हो, आप देखें हमारे भाइयों ने कैसी तकरीरें की, और वो इसीलिए की कि देखें ना उम्मीद नजर आती है। जब बंदे इधर कमरों में बैठ के ऐसे ना उम्मीद हो जाएं अपनी नालायकी की वजह से, अपनी नॉन परफॉर्मेंस की वजह से, तो मैं ये समझता हूं कि मेरे ख्याल में साईं खुश नहीं होए। हिम्मत थोड़ी मारो और तरफ कानून जरा चुप के रखो ताकि तुम्हारा मामला ठीक हो जाए। सर ये तो मैं खान साहब के हवाले से बात कर रहा था, स्वाद के ऊपर मैं एक बात करना चाहता हूं। जो वाकया वहां पे हुआ, हजरत अबू हुरैरा से रिवायत है, नबी पाक ने फरमाया, मफहूम है कभी बेशी अल्लाह माफ करे, कि नबी पाक ने एक दफा सहाबा को कहा कि फला आदमी को आग लगा दो किसी सजा पे, फतेह खैबर के मौके पे, और फिर फौरी कहा, हजरत अबू हुरैरा से रिवायत है कि नहीं वापस, क्योंकि रब का हुक्म है कि ये सजा आग देने वाली, जलाने वाली, ये रब के अलावा कोई नहीं दे सकता। तो कोई इंसान खड़ा होके खुद ही जज बन जाए, खुद ही जूरी बन जाए और ये कर दे, चाहे वो किसी सूबे के किसी जिले में ये वाकया हुआ है, इस पे हम सबको इकट्ठे होना चाहिए। हाईली कंडेमेबल है ये। आप इसको छोड़े, हमारा इमेज क्या है, इमेज तो छोड़ो, इमेज तेरे पल्ले ही कुछ नहीं है, बार इमेज की कहानियां से छुड़ाने 1-2 रुपए के। बात सिर्फ ये है कि एज अ मुसलमान, एज अ पाकिस्तानी हमारे पल्ले क्या रह जाता है। सर हमें इसके ऊपर सोचना पड़ेगा, और संजीदगी से नंबर बनाने के लिए नहीं किसी ने रेजोल्यूशन पास की, किसी ने ना, हमें इसके लिए एक पहली दफा नहीं हुआ सर, दर्जनों बंदे इस नफरत, इस जाहलियत, इस बेहूदगी का जो वो बन चुके हैं कि कोई फैसला ही नहीं है, कोई तहकीक ही नहीं है, कोई तफ्तीश ही नहीं है। और आखिरी बात सर मैं आपसे करता चलूं, और वो बड़ी जरूरी है, और वो यही है सर कि एक टर्म है इल्यूजन ऑफ कंट्रोल। मैं इसके ऊपर बात को खत्म करूंगा सर। इल्यूजन ऑफ कंट्रोल मतलब व्हेन पीपल स्टार्ट्स ओवर एस्टिमेटिंग देयर एबिलिटी टू कंट्रोल इवेंट्स। उसमें इदारे, उसमें हुक्मरान, उसमें वजीर, बड़े चौधरी जी, मैं अब जब समझते हैं कि मैं हर चीज को कंट्रोल कर लूं। सर स्टेट जो है ना, जो पूरा एक जो स्टेट का जो वो उसमें ऑर्गन्स है, वाइटल ऑर्गन्स हैं, हर ऑर्गन का अपना अपना काम है सर, और सब ने मिल के चलना है। अगर दिल है, ये वाइटल ऑर्गन है, अगर ये बड़ा हो जाता है ना सर, तो फिर 100 बीमारियां हो जाती हैं, फिर डॉक्टर के पास जाना पड़ता है। हमारे यहां लोग खुश होते हैं दिल बड़ा हो गया, ना, बॉडी में दिल का जो साइज रब ने आपको दिया है, अगर वो बड़ा होगा तो मुसीबत बन जाएगी। जिगर खराब होगा तो आपकी आंखें, आपकी स्किन और आपके नाखून, आपके टिश्यूज आपको बताएंगे। सो कहने का ये मकसद है कि जिस वक्त इदारे या वो वजीर आजम जिनको बिठाया जाता है वो अपने आप को ओवर एस्टिमेट करने लग जाते हैं, और फिर 6वें महीने पता लगता है कि हमसे चीजें कंट्रोल नहीं हो रही है, तो उसके बाद देखें
جب ہائپر ایکٹیویٹی ہوتی ہے نا سر باڈی کے اندر. شکریہ, وائنڈ اپ کریں. میں سر مکار ہیں, بریک بھی لینا ہے, ہمارے آنریبل ممبر نے لاہور جانا ہے تو 2 منٹ ان کو دینے ہیں. سر بالکل ختم سر, بالکل وائنڈ اپ کریں پلیز. آپ میں نیاز مند بھی ہوں, آپ کا عقیدت مند بھی ہوں, آپ سے دوستی کا میں 1-2 منٹ تو مانگ ہی سکتا ہوں. وائنڈ اپ کریں پلیز. بڑی مہربانی آپ کی سر. سر گفتگو صرف میں یہ کہہ رہا تھا کہ اگر کوئی ادارہ اپنے اصل سائز سے بڑھ کے کام کرنے کی کوشش کرتا ہے تو وہ تو یہ سمجھتا ہے کہ میں شاید زیادہ تیز چل رہا ہوں یا میرا سائز بڑا ہو گیا ہے تو میں سب کو کنٹرول کر لوں گا. نہیں, وہ سارے جسم کا ساتھ لے جاتا ہے. تو اسٹیٹ میں بھی اگر ہر آرگن اپنا کام کرے گا تو چلے گا. اور دوسری بات یہ ہے کہ جب ایک آرگن خراب ہو جائے گا تو پورے جسم اور پوری اسٹیٹ کا سر لے گا. علاج ہونا چاہیے. ہم علاج کیے بغیر نئی حکومت انسٹال کروا لیتے ہیں اور اس کے بعد یہی ہوتا ہے بس یہ سسٹم وائنڈ اپ ہونا ہے. سسٹم وائنڈ اپ ہوگا تو کیوں ہمارے لیے نہیں ہوگا. سارے گھر جاؤ گے کھلے پہن گے تو سانو تو پہ ہی رہنے, تسی بھی لائنیں لگ جاؤ گے. یہاں پہ ہمارے ایک بھائی نے کہا کوئی بچوں کا رونا رو رہا ہے, کوئی اس کا رونا. مجھے افسوس ہے, میں نے اسی ہال میں سن 2002 سے انہی کی پارٹی کے لوگوں کو, بچوں کا, عورتوں کا, وہ پیپلز پارٹی والے نے سارا ووٹ چھڑیا, نون لیگ والے. بس شیخ صاحب کا مائک کھولیں. یہ سارے رونے دھونے میں نے سنے. ایز اے کولیگ میرے خیال میں اگر کوئی کولیگ اپنی ایشو یا کوئی ایسا ڈسکس کرتا ہے یہاں پہ تو کوئی کٹسی ہونی چاہیے. یہ اتنی خوشامد میں بندہ اتنا آگے نہ چلا جائے کہ بندہ کہے اگر وہ مجبور ہو گیا ہے میں نے یہاں پہ ایک بات بتانے پہ تو وی شوڈ آل سپورٹ ایچ ادر آن دس ایشو رادر دین کہ ہم مذاق بنا لیں. یہ 1-2 دن کی خوشامد ہے, اپنے کسی لیڈر پہ کر لیں گے, بعد جیسے دونوں کھلے پہن کے پھر اسی کی کریں. آخری جملہ کہتا ہوں سر, ہر کوئی کہتا ہے, اور یہاں ابھی ایک اور ممبر نے کہا کہ کون لے کے آیا طالبان کو. میں نے نہیں پتا, تسی حکومت تو تسی دس چھڑو کون لے کے آیا. شکریہ.